बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा व तलबात, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर हम फ़ार्मूले पढ़ते जा रहे हैं। आज जो फ़ार्मूला मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ वो है परसेंटेज का, कि आप परसेंटेज कैसे निकालते हैं। आपने सुना होगा तकरीबन हर इम्तिहान, हर रिज़ल्ट कार्ड में ये कह रहे होते हैं जी कि आपके कितने परसेंट मार्क्स हैं। तो मार्क्स की जो परसेंटेज है वो कैसे निकालते हैं, एक एक सब्जेक्ट की कैसे निकालते हैं, ओवरऑल जैसे रिज़ल्ट कार्ड बनाते हैं उसकी परसेंटेज कैसे निकालते हैं। तो ये आप लोगों के सामने मैंने एक रिज़ल्ट कार्ड का सैंपल बनाया है। ये मैंने कैसे बनाया है, माशाल्लाह बहुत तकड़े हो, फार्मेटिंग तो आप कर ही लेते होंगे। ये सिंपल मैंने टेबल ड्रा की है और उसके अंदर ये मैंने सीरियल नंबर, सब्जेक्ट नेम और ये मैंने यहाँ मार्क्स की डिटेल बनाई है। पार्ट 1 के नंबर, पार्ट 2 के नंबर, प्रैक्टिकल के नंबर, उसके अलावा टोटल मार्क्स बनाए हैं, हासिल करदा नंबर कितने हैं। रिमार्क्स के अंदर हम यहाँ पे पास फेल लिखेंगे और यहाँ पे ये मैंने परसेंटेज का अलग से जो है एक खाना बना रखा है। नीचे मैंने टोटल मार्क्स भी बनाए हैं, ऑब्टेन मार्क्स और परसेंटेज का अलग भी बनाया है, ताकि यहाँ मैं आप लोगों को समरी भी निकाल के दिखाऊँगा। तो मैं यहाँ पे रफ़ जो है वो डाटा पुट करता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे 150 मार्क्स हैं, इसके अंदर हम 40 पार्ट 1 और जो पार्ट 2 के अंदर ले लेते हैं। 20 नंबर हम प्रैक्टिकल के शामिल कर लेते हैं, बल्कि मैं प्रैक्टिकल उन सब्जेक्ट्स के लिखूंगा जिनके होते हैं। ये नीचे फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, उर्दू का चूँकि प्रैक्टिकल नहीं होता मैं इसको ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। इसी तरह इंग्लिश है, इसके मैं जी 30 और 10 कर देता हूँ। इस तरह इस्लामियात है 40 और थोड़े से नंबर बढ़ा लेता हूँ, 30 कर लेता हूँ। मैथमेटिक्स के 30 मैंने कर दिए हैं। पाक स्टडी के 40 और 10 कर दिए हैं। फ़िज़िक्स में अब 30, 20 और यहाँ पे मैंने 15 प्रैक्टिकल के कर लिए हैं। इसी तरह ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ समझाने के लिए सिर्फ। उसके बाद बायो के मैंने 50, 40 और 10 कर लिए हैं। अब मैंने इन सब के मार्क्स के यहाँ पे ऑब्टेन्ड भी निकालने हैं, तो मैं यहाँ प्लस का कुलिया लगाते हुए यहाँ पे फिल कर दूँगा। मैं किस तरह करूँगा, इक्वल टू SUM छोटी ब्रैकेट शुरू और ये रेंज दे देनी है। अब यहाँ ख़्याल रखना है कि ये जो मैंने इतनी रेंज दी है ये मैंने गलत दी है। आपने इस प्रैक्टिकल को भी साथ ही ड्रैग कर लेना है। भले इन सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल मार्क्स नहीं हैं, लेकिन आपने इनको रेंज में शामिल लाजमी करना है, ताकि जब आप नीचे ये फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल के नंबर शामिल करेंगे तब ये जमा करेगा। अगर मैं यहाँ ये रेंज दे देता हूँ तो ये सारे यही जमा करेगा, पार्ट 1 और पार्ट 2 के नंबर, ये प्रैक्टिकल के मार्क्स छोड़ देगा फिर ये ख्याल करना है यहाँ पे तीनों के जो है वो प्रैक्टिकल के मार्क्स जो हैं वो मतलब ये कैलकुलेट करने हैं आपने। तो रेंज तीनों कॉलम्स की देनी है, जैसे अभी आप लोगों के सामने मैंने दी है। छोटी ब्रैकेट बंद करते हुए एंटर करूँगा और इसको मैं यहाँ से नीचे ड्रैग करते हुए यूँ खींच लेता हूँ। अब ये मेरे सामने सब सब्जेक्ट के इनके ऑब्टेन्ड मार्क्स निकल आए हैं और इनमें ये प्रैक्टिकल भी शामिल हैं। अगर मैं इनमें से पीछे जो मार्क्स मैंने लिखे हैं उनमें से मैं किसी को चेंज करता हूं तो ये देखना ऑटो चेंज हो जाएंगे। जैसे ये 40 और 40 80 खड़े हैं ना यहाँ, तो मैं यहाँ 39 कर रहा हूँ तो वो देखें 79 ऑटो हो गए। तो ये कुलिया मतलब अब आप यहाँ जितने मार्क्स मर्ज़ी चेंज करते जाएँ, ये सब को मैं मिटा दूँ तो ये देखें ऑटो ज़ीरो हो जाएंगे। अगर मैं वापस ले आऊँ तो ये देखें वापस फिर इसी तरह आ गए। इनमें से किसी सब्जेक्ट के मैं प्रैक्टिकल ऐड कर देता हूँ, जैसे मैथ का है 30 और 30, ये देखें इसने 60 किए हुए हैं। 10 नंबर मैं प्रैक्टिकल के ऐड कर देता हूँ तो वो देखें ऑटो 70 हो गए हैं। तो ये मकसद समझाने का ये है कि कुलिया एक मरतबा आप लगा देंगे तो ऑटोमेटिकली ये जो मार्क्स ऑब्टेन हैं वो इस तरह प्लस कर देगा। अब ये हमारा टॉपिक नहीं है, ये तो मैं वैसे आपको समझा रहा हूँ। असल हमारा टॉपिक है परसेंटेज निकालना, कि हम फ़ीसद कैसे निकाल सकते हैं। यहाँ पे ये जो आपके हैं पास फेल, यहाँ पे ये मैं आपको पास फेल भी निकालना सिखाऊंगा। अगला जो हमारा मरहला होगा वो इस तकरीबन यही टॉपिक आ रहा है। तो पास फेल का मतलब ये हम पास फेल जो स्टूडेंट को करते हैं वो ऑटो करवाएंगे कुलिये की मदद से। पास फेल भी खुद करेगा, ग्रेड भी निकालेगा, परसेंटेज भी देगा, सारे काम ऑटो करेगा। आपने सिर्फ यहाँ पे जिस स्टूडेंट ने मार्क्स लिए हैं वही आपने पुट करने हैं। ये सारे काम फार्मूले की मदद से ऑटो होंगे। तो पास फेल वक्ती तौर पर तो ये मैंने सब का लिख दी है पास, और कुछ को मैं फ़ेल कर देता हूँ एक सब्जेक्ट को समझाने के लिए। ये अभी मैं मैनुअली लिख रहा हूँ, आपको फिर जब कुलिया समझाऊँगा तो ये पास फेल भी नहीं निकालना पड़ेगा, ये ऑटो पास फेल निकाल देगा। अब मैं जो है इसकी परसेंटेज निकालने लगा हूँ।
ایک ایک سبجیکٹ کے بھی نکال کے دکھاتا ہوں کہ 150 میں سے 79 نمبر لیے ہیں تو یہ ایک سبجیکٹ کے کتنے پرسنٹ ہیں، اور اوور آل بھی نکال کے دکھاتا ہوں۔ یہ ہمارے ٹوٹل مارکس ہیں، مطلب ہر سبجیکٹ کے جس طرح ٹوٹل ہوتے ہیں، اردو کے 100 میں سے ہم نے 79 لیے ہیں، تو ان ٹوٹل کو میں یہاں نیچے سمری میں یہ یہاں جمع کر لیتا ہوں۔ ان کو یہاں پہ کیسے کروں گا، ایکول ٹو SUM چھوٹی بریکٹ یہاں سے شروع کریں اور ان سب کو یوں ڈریگ کر کے رینج دے دیں کہ یہ سارے جو ہے اماؤنٹ جمع کر دے۔ چھوٹی بریکٹ بند کرتے ہوئے انٹر کا بٹن پریس کریں گے، یہ 1050 نمبر کھڑے ہیں، یہ جو آپ کے سامنے میں نے اس کو میں تھوڑا سا یہاں سے سینٹر کر دیتا ہوں۔ اچھا، یہ 1050 مارکس آپ کے یہ ٹوٹل ہیں۔ اب آپ نے اوبٹینڈ یہ کتنے لیے ہیں یہ میں یہاں جمع کرنے والا ہوں، تو ایکول ٹو سیم اسی طرح رینج دینی ہے، SUM چھوٹی بریکٹ شروع، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ان سب کو یوں سلیکٹ کر لینا ہے اور چھوٹی بریکٹ بند کرتے ہوئے انٹر کر دینا ہے۔ آپ نے 554 مارکس لیے ہیں۔ اب یہ پرسنٹیج کتنی ہے آپ کی، 1050 میں سے آپ نے 554 نمبر لیے ہیں تو یہ کتنے پرسنٹ بنتے ہیں، تو پرسنٹیج نکالنے کا اب میں کلیہ بتانے لگا ہوں۔ یہاں میں اوور آل پرسنٹیج نکالوں گا اور یہاں پہ میں الگ الگ سبجیکٹ کی بھی نکال کے آپ کو دکھاؤں گا۔ تو پرسنٹیج کا کلیہ بہت ہی آسان ہے، میں آپ کو سمپل بتا دیتا ہوں۔ ایکول ٹو آپ کے حاصل کردہ نمبر، یہ جو آپ کے پڑے ہیں یہ والے، آپ نے اس کے ساتھ پلس کرنا ہے، ملٹی پلائی کرنا ہے، ضرب، یہ ضرب کی علامت ہے، پہلے سمجھا چکا ہوں۔ حاصل کردہ نمبر ضرب 100 آپ نے خود لکھ دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے کرنا ہے تقسیم کل نمبر، تقسیم کا کلیہ پہلے ہی پڑھا چکا ہوں، یہ سلیش اسی طرح اسی کے ساتھ لگا دینا ہے، اور آپ کے کل نمبر کتنے ہیں یہ پڑے ہیں، آپ نے کنٹرول دباتے ہوئے اس کے اوپر کلک کر دینا، یہ رینج آٹو آ جائے گی، انٹر کریں گے جواب آ جائے گا۔ یہ ابھی کیوں نہیں بتا رہا، کیونکہ یہ میں نے کلیے کے ساتھ انٹر کے ساتھ یہ سلیش لگا دی ہے، یہ غلطی ہے، اس کو میں ڈیلیٹ کر رہا ہوں۔ انٹر کریں گے جواب آ گیا، 52.76 آپ کی پرسنٹیج ہے، یہ آپ کے سامنے۔ یہ اگلا فگر تو نہیں کاؤنٹ کرتے، یہ پوائنٹ سے 2 یہ جو آگے 76 ہے یہاں تک کاؤنٹ کریں گے، تو یہ آپ کی پرسنٹیج اب نکل آئی ہے اوور آل۔ اب میں ذرا ان نمبروں کے اندر ہیرا پھیری کرتا ہوں اور پھر یہ دیکھتا ہوں کہ کتنے نمبر بنتے ہیں۔ میں یہاں سے نمبر تھوڑے بڑھا رہا ہوں، یہ 40 ہیں، ابھی آپ نے غور کرنا ہے، یہاں 554 میں نے حاصل کیے ہوئے ہیں، 52% میری پرسنٹیج ہے۔ میں یہاں پہ 80 کر رہا ہوں، 80 لکھ کے انٹر کروں گا، آپ نے غور کرنا ہے نیچے، یہ دیکھیں نمبر بھی بڑھ گئے ہیں اور پرسنٹیج بھی بڑھ گئی ہے۔ میں یہاں مزید نمبر بڑھا رہا ہوں، اس کو بھی 80 کر رہا ہوں، اب دیکھیں جی 644 نمبر بن گئے ہیں اور میرے 61% مارکس آ گئے ہیں، اس کو بھی میں تھوڑا سا بڑھا رہا ہوں، 80 کر رہا ہوں، اب دیکھیں 684 نمبر بن گئے ہیں، 65% نمبر آ گئے ہیں۔ میتھی کے بھی میں نمبر بڑھا رہا ہوں، ابھی دیکھیں جی 734 نمبر آ گئے ہیں، 69% نمبر میرے بن گئے ہیں، اس کو بھی میں بڑھا رہا ہوں، 90 کر رہا ہوں، اب دیکھیں جی 75% ہیں۔ ادھر یہ بھی حساب میں چینج ہو رہے ہیں، دیکھو اب میں 80 اور یہاں 80 کر رہا ہوں تو یہ دیکھنا یہ بھی چینج ہو جائے گا، یہ دیکھیں 160 ہو گئے، یہاں میں 110 کر رہا ہوں، اب دیکھیں جی 190 ہو گئے ہیں، ادھر پرسنٹیج دیکھیں 82% پہ چلی گئی ہے۔ تو اب اگر آپ الگ الگ سبجیکٹ کی یہاں نکالنا چاہو تو اس کی بھی نکل سکتی ہے، سیم وہی کلیہ ہے، ایکول ٹو آپ کے حاصل کردہ نمبر کتنے ہیں، یہ 190، ضرب آپ کے جو اوبٹینڈ 100 کے ساتھ ضرب دینی ہے، تقسیم آپ کے کل نمبر یہ پڑھیں، انٹر کریں، یہ 126% ہیں۔ 126 مراد یہ ہے کہ 150 میں نے ٹوٹل لی ہیں اور اس میں سے 190 لے لیے ہیں، اصولی طور پہ تو یہ غلط ہے۔ اب میں اس کو نمبر تھوڑے کم کر لیتا ہوں، 10 کر دیتا ہوں، اب دیکھیں 150 میں سے اگر میں 90 نمبر لیتا ہوں تو 60% میرے نمبر ہیں، اگر میں 150 میں سے 20 نمبر لیتا ہوں تو 13%۔ اب اسی کلیے کو آپ نے یوں کاپی کر لینا ہے، سب کی پرسنٹیج آٹو نکل آئے گی، یہ دیکھیں الگ الگ بھی نکل آئی ہے، یہ ایک ایک کی بھی یہاں سے نکلی ہوئی ہے اور یہ اوور آل بھی آپ کی نکل آئی ہے۔ یہ پرسنٹیج کا کلیہ تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ اس کی پریکٹس کریں جی۔